बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ बैंक अल हबीब के कामयाब जवान प्रोग्राम के बारे में। वो तमाम पाकिस्तानी जो 2022 में अपना ज़ाती कारोबार शुरू करना चाहते हैं, ज़ाती बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। बैंक अल हबीब लिमिटेड की जानिब से 2022 का लोन इंट्रोड्यूस करवा दिया गया है। वो तमाम पाकिस्तानी जो कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक कर्जा ज़ाती ज़मानत पर हासिल करना चाहती हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। और वो तमाम पाकिस्तानी जो बड़े लेवल पे कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं या बड़े लेवल पे अपने कारोबार को स्केल अप करना चाहते हैं, तो वो भी कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा बैंक अल हबीब से अगर आप कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत कर्जा लेना चाहते हैं तो इसका मुकम्मल प्रोसीजर क्या है, आपने मार्कअप कितना पे करना होगा, कर्जा आपको कितना दिया जाएगा, इक्विटी आपने कितनी डालनी होगी, टर्नओवर आपका कितना होगा, माहाना किस्त आपने कितनी अदा करनी होगी, ये तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप फराहम करने वाला हूँ। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। दोस्तों, आपको मालूम है कामयाब जवान प्रोग्राम जो है ये हुकूमत पाकिस्तान ने शुरू किया हुआ है और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसी के मुताबिक बैंक जो है कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत आपको कर्जा दे रहे हैं। तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसी के मुताबिक 3 तरह का कर्जा जो है आपको बैंक अल हबीब लिमिटेड से मिल सकता है। कितना कर्जा? 203 कैटेगरी बनाई गई है, इनमें से किसी एक कैटेगरी के तहत आप कर्जा ले सकते हैं। नंबर 1 कैटेगरी के तहत दोस्तों आपको 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक का कर्जा मिल सकता है, यानी 0.1 मिलियन रुपीज से लेकर 1 मिलियन रुपीज तक आपको कर्जा मिल सकता है। ठीक है, 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख का कर्जा। ये दोस्तों कर्जा आपको जाती जमानत पर मिलेगा। अगर आप पहली कैटेगरी के तहत कर्जा लेंगे 10 लाख रुपए तक, तो ये आपको जाती जमानत पर मिलेगा, आपको किसी किस्म की और जमानत की जरूरत नहीं होगी। और इसमें दोस्तों आपने 3% मार्कअप पे करना होगा, सूद पे करना होगा हुकूमत पाकिस्तान को या बैंक अल हबीब को। ठीक है, उसके बाद दोस्तों कम से कम 10% आपने इसमें अपनी इक्विटी डालनी होगी। ठीक है, अगर आप बैंक से जो है कर्जा मांग रहे हैं 10 लाख रुपया पहली कैटेगरी के तहत, तो इसमें 10% पैसे आपने खुद लगाने होंगे उस बिजनेस के ऊपर जो बिजनेस आप शुरू करना चाहते हैं। बाकी जो 90% पैसे हैं वो आपको बैंक देगा। इसके बाद दोस्तों दूसरी कैटेगरी के तहत अगर आप कर्जा लेंगे कारोबारी मकासद के लिए, बिजनेस शुरू करने के लिए या बिजनेस को बढ़ाने के लिए, तो दूसरी कैटेगरी के तहत आपको 10 लाख रुपए से लेकर 1 करोड़ रुपए तक का कर्जा मिल सकता है। इसमें 4% तक आपने मार्कअप पे करना होगा, सूद पे करना होगा बैंक अल हबीब को। ठीक है, और 20% आपने इक्विटी इसमें डालनी होगी। अगर आप 1 करोड़ रुपया कर्जा ले रहे हैं कारोबार को एक्सपेंड करने के लिए, तो कम से कम 20 लाख रुपया आपने अपने पास से लगाना होगा। 80 लाख रुपया जो है ये आपको बैंक अल हबीब देगा। ठीक है, और आपने 4% जो है इसमें सूद पे करना होगा, आपने मार्कअप पे करना होगा। ठीक है, इसके बाद दोस्तों तीसरी कैटेगरी के तहत अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं तो आपको 1 करोड़ रुपए से लेकर 25 मिलियन रुपीज यानी 2.5 करोड़ रुपए तक का कर्जा आपको मिल सकता है। 1 करोड़ से 2.5 करोड़ रुपए तक का कर्जा। ये कर्जा दोस्तों अगर आप लेंगे तो फिर आपने 5% तक जो है सूद पे करना होगा बैंक अल हबीब को। ठीक है, और इसमें भी कम से कम 20% आपने इक्विटी डालनी होगी अपने पास से। इक्विटी का मतलब है कि 20% पैसे आपने अपने पास से उस बिजनेस के ऊपर लगाने हैं जो बिजनेस आप एक्सपेंड करना चाहते हैं, वसी करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं। ठीक है, या आप कारोबार जो शुरू करना चाहते हैं उसके ऊपर आपने 20% पैसे खुद लगाने होंगे। अब दोस्तों बात करते हैं, अगर आपने कर्जा ले लिया है या लेना चाहते हैं, आपका दिल कर रहा है कि मैं ये कर्जा लूं, तो फिर 2 ऑप्शन आपके पास मौजूद है। या तो आप शॉर्ट टर्म के लिए ये लोन ले सकते हैं कारोबारी मकासद के लिए, या फिर आप बड़े लंबे अरसे के लिए 8 साल के लिए जो है ये कर्जा ले सकते हैं। दोनों ऑप्शन आपके पास मौजूद है। अगर तो आप दोस्तों 1 साल के लिए कर्जा लेना चाहते हैं तो तब भी आपको कर्जा मिल जाएगा। अगर आप 8 साल की माहाना किस्तों के ऊपर कर्जा लेना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी आपके पास मौजूद है। अगर आप 1 साल की माहाना किस्तों के ऊपर कर्जा लेंगे तो तब भी आपको कर्जा मिल जाएगा। अगर आप 8 साल की माहाना किस्तों के ऊपर कर्जा लेंगे तब भी आपको कर्जा मिल जाएगा। ठीक है, और सबसे बड़ी जो अच्छी बात है वो ये है कि इसमें 1 साल का ग्रेस पीरियड रखा गया है। ग्रेस पीरियड का मतलब ये है कि आपने जब कर्जा ले लेना है और उसके बाद आपने अपने कारोबार को स्टैब्लिश करना है, अपने कारोबार को प्रॉफिट में लाना है, अपने कारोबार को चलाना है 1 साल तक। 1 साल के बाद आपने जो है माहाना किस्त के साथ अपने पैसों को वापस करना शुरू कर देना है बैंक अल हबीब को। ठीक है,
اس کے بعد دوستو یہاں پہ ایک اور سب سے اچھی جو بات ہے، آپ نے ماہانہ قسط کے ساتھ اپنے پیسوں کو واپس کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو بتا دیا جائے گا آپ کی ماہانہ قسط 5000 بنتی ہے، 8000 بنتی ہے، تو آپ نے ہر مہینے اپنے 5000 8000 جو بھی قسط بنتی ہوگی وہ آپ نے ادا کرتے رہنا ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں ایلیجبلٹی کرائٹیریا کی، یعنی کون کون لوگ ہیں جو قرضہ لے سکتے ہیں بینک الحبیب سے۔ سب سے پہلے نمبر پہ دوستو وہ تمام پاکستانی جو اپنا ذاتی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں وہ قرضہ لے سکتے ہیں، اور جو پارٹنرشپ کے اوپر کاروبار کرنا چاہتے ہیں وہ قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور آپ کی ایج 21 سال سے لے کر 45 سال کے درمیان میں ہونی چاہیے اگر آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وہ تمام پاکستانی مرد خواتین جن کے پاس پاکستان کی نیشنلٹی موجود ہے، نیشنلٹی کے مطلب ہے اگر آپ کے پاکستان کا شناختی کارڈ بنا ہوا ہے اور آپ کی ایج 21 سال سے لے کر 45 سال کے درمیان میں ہے تو آپ کو قرضہ جو ہے وہ مل جائے گا۔ سب سے جو اچھی خوشخبری والی بات ہے وہ یہ ہے، وہ تمام پاکستانی جو آئی ٹی کا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا پھر ای کامرس کا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے ایج رکھی گئی ہے 18 سال۔ اگر آپ کی ایج 18 سال تک ہے اور آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو آپ آئی ٹی کے کاروبار کے لیے قرضہ لے سکتے ہیں، اور ای کامرس کے کاروبار کے لیے بھی آپ کو قرضہ جو ہے وہ مل جائے گا بینک الحبیب سے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ انہوں نے بتا دیا ہے کہ کسی بھی بزنس کے لیے انکلوڈڈ اگر آپ ایگریکلچر کے بزنس کے لیے قرضہ لینا چاہتے ہیں تو تب بھی آپ کو قرضہ مل جائے گا، بس کاروبار ہونا چاہیے، ایسا کاروباری پلان آپ کے پاس ہونا چاہیے جو کہ بینک والے سنیں اور کہیں کہ یار اس بندے کو قرضہ دینا ہی دینا ہے، ایسا کاروباری منصوبہ آپ کے پاس ہونا چاہیے جو بینک الحبیب ریجیکٹ نہ کرے، ایسا کاروباری منصوبہ آپ کے پاس ہونا چاہیے جو قابل عمل ہو، جو پتہ لگے کہ یار یہ واقعتاً بزنس ہے، اس کے اوپر پیسہ لگایا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اچھا بزنس پلان آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اگر تو آپ کے پاس ایگزسٹنگ بزنس ہے، جو پہلے سے آپ بزنس چلا رہے ہیں اور آپ اس کو وسیع کرنا چاہتے ہیں یا سٹیبل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے تو پھر آپ کو آرام سے قرضہ مل سکتا ہے۔ اس کے بعد دوستو یہاں پہ انہوں نے کہا جی ایگریمنٹ کے بارے میں، سیکورٹی ایگریمنٹ، یعنی اگر آپ پہلی کیٹیگری کے تحت 10 لاکھ روپے تک قرضہ لیں گے تو وہ آپ کو ذاتی ضمانت پر ہی قرضہ مل جائے گا۔ اس کے بعد اگر آپ دوسری کیٹیگری کے تحت قرضہ لیں گے یا تیسری کیٹیگری کے تحت قرضہ لیں گے تو پھر آپ کو ضمانت جمع کروانی ہوگی بینکی پالیسی کے مطابق۔ بینکی پالیسی کیا ہے وہ آپ بینک میں جا کے پتہ کر سکتے ہیں کہ بینک الحبیب آپ سے کیا ضمانت مانگتا ہے، ضمانت آپ نے فراہم کرنی ہوگی اگر آپ دوسری یا تیسری کیٹیگری کے تحت قرضہ لیں گے تو، ٹھیک ہے۔ یہ تمام در تفصیلات تھی۔ اب فائنلی بات آ جاتی ہے، اگر آپ 2022 میں بینک الحبیب سے کامیاب جوان پروگرام کے تحت قرضہ لینا چاہتے ہیں تو اس کا اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہے؟ تو اپلائی کرنے کا دوسرا سمپل طریقہ کار ہے، یہاں پہ انہوں نے لنک دیا ہوا ہے کامیاب جوان پروگرام کے آفیشیل ویب سائٹ کا، آپ نے اس کو یہاں سے اوپن کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے کامیاب جوان پروگرام کی آفیشیل ویب سائٹ جو ہے اوپن ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں آ کے جو ہے آپ نے آن لائن جو ہے اپلائی کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر دے دوں گا کامیاب جوان پروگرام کی یہ جو آفیشیل ویب سائٹ ہے اس کا فارم کا، بلکہ یہاں پہ میں فارم نکال کے آپ کو لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر دے دوں گا۔ آپ جیسے اس لنک کو اوپن کریں گے آپ کے سامنے فارم اوپن ہو جائے گا، تو آپ یہاں آ کے جو ہے فارم پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ فارم آپ اپنے اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کو یہ فارم پر کرنا نہیں آتا کیونکہ 9 سٹیپس ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے 9 سٹیپس کو پر کرنا ہے اور آپ نے جمع کروانا ہے۔ جب آپ سے پوچھا جائے گا آپ کون سے بینک سے قرضہ لینا چاہتے ہیں تو آپ نے وہاں پہ بینک الحبیب کا نام سلیکٹ کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ آپ کو ٹیوٹوریل بھی دیا ہوا ہے، آپ یہ چھوٹی سی ویڈیو دیکھ کے بھی یہ فارم پر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بہت ہی آسان طریقہ کار ہے، جو ڈاکیومنٹس آپ سے مانگے جائیں گے آپ نے اپلوڈ کرنے ہوں گے اور انفارمیشن آپ نے بالکل صحیح جو ہے وہ یہاں پہ لکھنی ہے، کسی قسم کی آپ نے غلط بیانی نہیں کرنی۔ میں تھوڑا سا فارم پر کر کے آپ کو بتا بھی دیتا ہوں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کیا آپ سرکاری ملازم ہیں یا نہیں ہے، تو آپ نے نہیں کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ شہریت آپ کی کون سی ہے، نان ریزیڈنٹ ہے یا ریزیڈنٹ ہے، یعنی آپ پاکستان میں رہتے ہیں یا پاکستان کے اندر نہیں رہتے ہیں، ٹھیک ہے، یا ورسز پاکستان ہے یا ریٹرن نہیں ہے، تو آپ ریزیڈنٹ کے اوپر کلک کر دیں اگر آپ پاکستان کے اندر رہتے ہیں تو۔ کاروبار کی موجودہ حیثیت آپ کی کیا ہے، نیو بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں یا پھر ایگزسٹنگ بزنس ہے آپ کا، اگر آپ نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے نیو کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد کیا آپ سیاسی شخصیت ہے تو آپ نو کے اوپر ہی کلک کریں تو بہتر ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وزیر اعظم عمران خان آج کل بہت غصے میں ہے، مذاق کر رہا ہوں۔ اس کے بعد کیا آپ میری ٹائم کے لیے درخواست دے رہے ہیں، تو یہاں پہ آپ یس کے اوپر کلک کر دیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی آپ نے نیکسٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے، آپ کا پہلا جو ہے سٹیپ مکمل ہو چکا ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرے سٹیپس کے اوپر آپ آ چکے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ سے ذاتی انفارمیشن جو ہے وہ لی جائے گی، آپ نے ذاتی معلومات بالکل صحیح دینی ہے جو آپ کی کرنٹلی ہے،
ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बैंक नेम, यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है बैंक नेम लिखें, तो आपने कोशिश करनी है बैंक का नाम आप सिलेक्ट वो करें जिस बैंक से आप कर्जा लेना चाहते हैं। तो आपने बैंक अल हबीब सिलेक्ट करना होगा अगर आप बैंक अल हबीब से कर्जा लेना चाहते हैं तो, ठीक है। तमाम तो डिटेल से मैंने आपको आगाह कर दिया है। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ आ चुकी हैं। अगर आप कर्ज के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, आप उसको ओपन करें और यहाँ आके तमाम तर तफसीलात आप खुद भी पढ़ सकते हैं और ऑनलाइन आप अप्लाई भी कर सकते हैं।